मामा मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज कई अहम मुद्दात हैं, प्लेथोरा है टॉपिक्स का जिन पे आज हम बात करेंगे। एक तो भारत से तो जंग जीत ली, लेकिन पाकिस्तान के अंदर सियासी हरीफों की सियासी जंग शुरू हो गई है। अब इस जंग में कौन जीतेगा, इस जंग में कौन हारेगा और इस जंग का अंजाम क्या होगा, और क्या ये जंग मुज़ाकरात के ज़रिए टल सकती है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से आज हम कुछ सहाफ़ियों की मुलाकात हुई और वहाँ पर वज़ीर आज़म ने दो एंटिटीज़ को मुज़ाकरात की एक बार फिर दावत दी। एक तो भारत और दूसरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। दोनों मुज़ाकरात से फ़िलहाल इनकारी हैं, लेकिन दोनों के साथ मुज़ाकरात की नौइयत मुख्तलिफ है। जिस तरह मैंने पहले कहा, भारत से जंग जीत ली, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और नून लीग की सियासी जंग फिर से शुरू हो गई है, ख़ासतौर पर कल संबड़ियाल के ज़िमनी इलेक्शन के हवाले से। तो अब इस जंग का अंजाम क्या होगा और इन दोनों मुज़ाकरात की दावत का जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आज एक बार फिर रीट्रेट किया है, तो इन मुज़ाकरात के ऑफ़र्स को क्या कबूल किया जाएगा। भारत की तरफ से जवाब ऑब्वियस है कि फ़िलहाल ये मुज़ाकरात की दावत कबूल नहीं हो सकती। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से क्या वाकई उतनी ऑब्वियस है, क्योंकि पीटीआई एहतजाजी तहरीक का ऐलान भी कर चुकी है। लेकिन क्या पीटीआई अपनी एहतजाजी तहरीक वाकई चला सकेगी? क्या पार्टी में इतना दमखम है? क्या बानी पीटीआई इमरान खान जेल से बैठ के ये तहरीक चला सकेंगे? इसके अलावा वज़ीर आज़म शहबाज से आज जो सहाफ़ियों की मुलाकात हुई, उसमें वज़ीर आज़म साहब ने एक बड़ी क्रिटिकल इन्फॉर्मेशन दी। उन्होंने कहा कि 9 और 10 मई की रात जब भारत ने अभी हमला नहीं किया था एयर बेसिस वाला, उससे पहले ही पिंडी में एक मीटिंग हुई जिसमें वज़ीर आज़म ने चेयर की और फील्ड मार्शल उस वक़्त आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर भी उस मीटिंग में शामिल थे। अफवाज पाकिस्तान के दीगर सबराहान भी शामिल थे। तो उस मीटिंग में रात को 1 बजे फैसला हो गया था कि पाकिस्तान ने भारत को जवाब देना है, मेजर्ड एंड कैलकुलेटेड, क्योंकि उससे पहले भी भारत पाकिस्तान के खिलाफ वॉर वेज कर चुका था, जारहियत कर चुका था। तो पाकिस्तान ने फैसला कर लिया था 9-10 मई की रात 1 बजे कि भारत को अलग सुबह फजर के वक्त 4 साढ़े 4 बजे मेजर्ड एंड कैलकुलेटेड रिस्पांस दिया जाएगा अपने दिफा में। वज़ीर आज़म मीटिंग ख़त्म करके पिंडी से इस्लामाबाद वापस आए तो 2 बजे 2-2:30 बजे भारत ने पाकिस्तान की एयर बेसिस पे हमला कर दिया। और वज़ीर आज़म ने बताया कि उसी वक्त फिर आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का उनको फ़ोन आया वज़ीर आज़म को कि अब मेजर नहीं बल्कि भरपूर जवाब दिया जाएगा भारत को। और फिर पाकिस्तान ने मार्का हक ऑपरेशन बुनियान मरसूस का कड़ा और तगड़ा जवाब दिया, जो भारत अभी तक अपने ज़ख़म चाट रहा है। ज़ख़म चाट नहीं रहा, उन रिश्ते हुए ज़ख्मों में से मज़ीद खून बह रहा है और उस पर नमक छिड़क दिया है चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ भारत के, उन्होंने जिन्होंने एतराफ़ कर लिया कि पाकिस्तान ने वाकई भारत के जंगी तैयारे मार गिराए हैं। अब इससे ज़्यादा भारत की आलमी हज़ीमत और आलमी शर्मिंदगी और सुब की क्या हो सकती है, इसी पर बात करेंगे। कुछ दिफाई बजट के हवाले से भी डिस्कशन करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के पास बड़े ज़बरदस्त सियासी, कानूनी और दिफाई शख्सियात मेहमान आज मौजूद हैं। सबसे पहले शर्मिला फारूकी साहिबा पीपल्स पार्टी की मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा हैं, MNA हैं, वो मुझे ज्वाइन कर रही हैं। मेरे जनरल रिटायर्ड तारिक रशीद साहब सीनियर दिफाई तज्ज़ियाकार हैं, वो हमारे साथ मौजूद हैं। न्याजुल्लाह न्याई साहब सियासतदान भी हैं, कानूनदान भी हैं, बानी PTI के तर्जुमान भी हैं, PTI के वकील भी हैं, और सैयद कौसर कासमी साहब जो कि तर्जुमान हैं, पंजाब हुकूमत के मरकज़ी और सरकर्दा रहनुमा हैं PMLN के। मैं जनरल तारिक रशीद साहब आपसे इस गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगी। भारत की तरफ से जंग का तो हमें ख़ात्मा हो गया, लेकिन जो ये सियासी जंग शुरू हो गई है सियासी हरीफों की, और वज़ीर आज़म जो मुज़ाकरात की दावत दे रहे हैं भारत को भी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी, इसका अंजाम आपको क्या नज़र आता है? मेरा ख्याल अंजाम अच्छा ही होगा। अच्छा। और क्योंकि अल्टीमेटली बातचीत से ही मसले हल होने होते हैं। और जैसे कि इंडिया में आप देखें कि उनका जो है एक्स आर्मी चीफ मनोज नरवाने साहब का भी एक टीवी में हमने वीडियो क्लिप देखा कि जिसमें उसने कहा कि अगर डिस्प्यूट्स हैं तो उनको बातचीत के जरिए हल करना चाहिए। जंग किसी मसले का एक्चुअल हल नहीं है। जंग कर भी लेंगे तो बातचीत से आपको मसले हल करने होते हैं। और जंग जो है कोई बॉलीवुड की फिल्म नहीं होती, ये एक बड़ी हार्श रियलिटी है और इसकी कीमत आप उनसे पूछें जिनके ख़ानदान के नियर एंड डियर्स की इसमें डेथ होती है तो उनके लिए क्या मुश्किलात पेश आती हैं।
اور اسی طریقے سے میں ان کے چیف آف ڈیفنس اسٹاف کو بھی ایک انٹرویو دیکھ رہا تھا کہ جیسے آپ نے انٹرویو میں کہا کہ پاکستان کو 9-10 کی رات کو انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کر لیا تھا کہ صبح ہم کریں گے انڈیا پہ اٹیک، لیکن 2 بجے انہوں نے پریمپٹ کیا اور اٹیک ہم پہ کر دیا اور ایک بھرپور ہم نے جواب دیا. میرا خیال ہے بھرپور آپ کے بجائے اگر کہیں میجرڈ دیا تو وہ ہوگا، بیکاز ہم نے فائر پار دکھائی. ہم نے کوئی لینڈ اوفینسو ان کے نہیں لانچ کیا، ہماری کوئی آرمڈ فورسز ان پہ لانچ ہم نے نہیں کی، اور میزائل میں بھی ہم نے 2-3 قسم کے میزائل فائر کیے. تو بھرپور تو یہ ہوتا ہے کہ ایک آل آؤٹ وار ہو جائے. تو اسی طرح ان کے چیف آف ڈیفنس اسٹاف نے بھی کہا، جو ابھی شنگری-لا ڈائلاگ میں وہاں ہمارے چیف آف جو ہے جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی بھی گئے ہوئے تھے. تو اس کے بعد جیسے آپ نے بھارت نے تو ڈیفیٹ اپنی ایڈمٹ کر لی. جی بالکل، اور اتنے برے طریقے سے اب دیکھیں نا ان کی آپ پریڈکمنٹ سمجھیں کہ 6 گنا بڑا ہونے کے باوجود ہار گئے ہیں اور ایسی شکست کھائی عبرتناک کہ دنیا ان سے علیحدہ ہوگی. بالکل. اب دیکھیں G7 ملک میں پچھلے 10 سال سے وہ شرکت کر رہے تھے، اور اب کینیڈا میں 15-16 جون کو ہونے جا رہی ہے G7. ابھی تک ان کو انویٹیشن نہیں ملا اور نہیں آئے گی، بالکل نہیں آئے گی. دیکھیں وہاں کے سکھ جو ہے وہ بڑے ایکٹیو ہیں کینیڈا میں، انہوں نے بڑی ایک تحریک چلا دی ہے کہ انہوں نے کینیڈا کی حکومت نے مودی سرکار کو ڈکلیئر کر دیا تھا پچھلے جو پرائم منسٹر تھے ٹروڈو صاحب، وہ انڈیا کا دورہ چھوٹا کر کے چلے گئے. تو اب اس میں پوری دنیا یہ سمجھ رہی ہے یا گیس کر رہی ہے کہ ان کو انویٹیشن نہیں، جن کو جانی تھی وہ چلی گئی اور یہ جو خاموش بیٹھے. تو یہ انڈیا کی دیکھیں آئسولیشن، یہ ڈیفیٹ، یہ ہزیمت، انٹرنیشنل آئسولیشن. اور اندر کیا ہو رہا ہے کہ چیف آف ڈیفنس اسٹاف کے اس انٹرویو کے بعد وہ اندر کانگریس ان سے پوچھ رہی ہے کہ بھائی آپ کے تو چیف آف ڈیفنس اسٹاف نے مان لیا ہے کہ جہاز گرے ہیں، اور وہ ساتھ کیا کہہ رہے ہیں دیکھیں غریدہ، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارے لیے یہ امپورٹنٹ نہیں ہے کہ جہاز گرے ہیں، ہمارے لیے یہ امپورٹنٹ ہے کہ ہم نے گرے کیوں ہیں. بھائی یہ تو کہیں شرمندگی تو دیکھیں بھائی، اگر کوئی چھوٹا ہیلی کاپٹر بھی گر جائے تو اس کی پوری انکوائری ہوتی ہے کہ حادثہ کیوں پیش آیا. وہ تو کرنا ہی کرنا ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے یہ نہ پوچھو کہ تھپڑ کتنے زور کا پڑا ہے، یہ پوچھو پڑا کیسے ہے. تو اب ان کی دیکھیں ان کو سمجھ نہیں آ رہی، بکھلائے ہوئے ہیں انٹرنلی بھی انٹرنیشنلی بھی، اس لیے بونگے بیان دے رہے ہیں. بٹ میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کا جو یہ فیصلہ ہے بڑا احسن ہے، چاہے انڈیا کو دعوت دینا چاہے پولیٹیکل پارٹیز کو دعوت دینا. اب دیکھیں پولیٹیکل پارٹیز جو ہے جب کوئی مشکل وقت پاکستان پہ آتا ہے اکٹھی ہو جاتی ہے، جیسے ابھی اکٹھی ہو گئی. تو بھائی جب یہاں امن ہے، سکون ہے، ترقی کی بات ہو رہی ہے تو کیوں نہیں اکٹھے ہو رہے؟ لیکن یہ جنگ شروع ہو گئی ہے نیاز النائے صاحب، یہ بھارت کے ساتھ جنگ تو ختم ہو گئی لیکن سیاسی حریفوں کی جنگ شروع ہو گئی کل سنبڑیال کے الیکشن کے بعد. اب آپ لوگوں نے احتجاجی تحریک چلانی ہے، اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی ہے، یا وزیر اعظم شہباز شریف کی مذاکرات کی دعوت قبول کرنی ہے جس کو اسٹیبلشمنٹ کی تائید حاصل ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں پچھلے پروگرام میں بھی مبارکباد دے چکا ہوں، اپنی مسلح افواج کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں جس طرح انڈیا کو منہ توڑ جواب دیا، اور وہ سوچ نہیں سکتا تھا جس طرح ہم نے جواب دیا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ انڈیا پراکسی وار میں ہمیں اپنے صوبوں کے اندر جو حالات ہیں ان لوگوں کو بھی اعتماد میں لینا چاہیے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو جینون لوگ ہیں ان کو پاکستان کی پالیٹکس میں شامل کرنا چاہیے، جو اصلی ریپریزنٹیٹو ہوتے ہیں. دوسری بات ہے کہ یہ قطعاً نہ جوڑا جائے پولیٹیکل وار کو ہمارا جو انڈیا کے خلاف وار ہے. میرا خیال ہے کہ اس سے پہلے عمران خان نے ایک سٹیٹمنٹ دی تھی کہ میری جان سے افواج پاکستان ضروری ہے، اور جب میں ان سے ملا تو انہوں نے کہا کہ باہر جا کے بیان دیں کہ مودی اور انڈیا کے خلاف پوری قوم اور ہم متحد ہیں. اب دوسری بات ہے کہ 8 فروری کے بعد ایک الیکشن ہوا، کیونکہ میں طالب علم ہوں، قانون کا بھی، آئین کا بھی، رول آف لا پہ بلیو کرتے ہیں، اور عمران خان بھی رول آف لا پہ بلیو کرتا ہے، آئین کی بالادستی پہ بلیو کرتا ہے. اب دیکھیں کہ الیکشن کمیشن کا ایک کام ہے، آرٹیکل 218 ہے جس میں فری فیئر الیکشن کرانا. ہر کسی کو پتہ ہے کہ 8 فروری کے الیکشن میں کیا ہوا. اب ہم مذاکرات آپ کہیں کہ انڈیا کے مذاکرات کو ان کے ساتھ جوڑیں تو یہ غلط ہے. یہ ایک سیاسی جنگ ہے ہماری جو ہماری رہنی ہے. میں نے سیاسی جنگ کا ہی لفظ استعمال کیا ہے، لیکن وزیر اعظم نے آج پھر آفر کیا ہے. نہیں، وزیر اعظم کی آفر کو دیکھیں، میرا جیسا میں ادھر بیٹھ کے کہوں کہ میں وزیر اعظم، خان صاحب نے خود کہا کہ میں وزیر اعظم کی آفر کو، جو نون لیگ کی آفر کو ایکسیپٹ اس وجہ سے نہیں کرتا کہ انہوں نے جس طریقے سے الیکشن چرایا ہے وہ مجھے پتا ہے. میں مقدمات فیس کر رہا ہوں. عمران خان کہتے ہیں کہ میں ان سے بات کروں گا جن کے پاس اختیار ہے. عمران خان نے کہا، میں بتاتا ہوں، اسٹیبلشمنٹ کے پاس اختیار ہے، لیکن مذاکرات کے پیچھے بھی اسٹیبلشمنٹ کی تائید. عمران خان نے کہا وزیر اعظم کہتے ہیں میں اپنی ذات کے لیے اسٹیبلشمنٹ سے کوئی بات نہیں کرنا چاہتا، پاکستان کے مفاد کے لیے اسٹیبلشمنٹ جو بھی کہے میں حاضر ہوں.
یہ بہت بڑی سٹیٹمنٹ ہے. بات کرنا نہیں چاہتی, یہ سیاسی بات ہی نہیں کرنا چاہتی. میں بتاتا ہوں انہوں نے کیا کہا, انہوں نے سیاسی بات کہی بھی نہیں ہے. عمران خان نے کہا کہ میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں, اگر یہ بات کرنا چاہتے کہ ملک کے مفاد میں ہے تو میں حاضر ہوں. انہوں نے سیاسی بات کا کہا ہی نہیں ہے. ہم ایک سیاسی جنگ چلتی رہے گی, سیاسی جنگ دیکھیں آپ جی, ایک بات دیکھیں کہ آپ کو پتا ہے کہ فارم 47 پہ جو لوگ بیٹھے ہیں اور جتنی پنجاب میں سیٹیں لی ہیں, ہر کسی کو پتا ہے, اور کسی کو پتا ہے. میں تو بلکہ قاضی فیصل کے سامنے بھی یہ کیس لڑتا رہا جو ہمارا بلے والا کیس تھا. تو ہر کسی کو پتا ہے کہ الیکشن میں کیا ہوا, سندھ میں کتنی سیٹیں چلی گئی ہماری 20 سیٹیں, پنجاب میں کتنی سیٹیں. سیاسی جنگ چلتی رہے گی. دیکھیں جن لوگوں کے پاس مینڈیٹ نہیں وہ لیجسلیشن کر رہے ہیں. رائٹ, میں آپ کی طرف دوبارہ بھی آتی ہوں, ذرا باقیوں کو بھی ڈیبیٹ میں ان کر لوں. کوثر صاحب, میں آپ کی طرف سے آخر میں آؤں گی تاکہ آپ سب کا موقف سن لیں, پھر سب کے موقف کے بعد اپنا بھرپور اور جامع جواب دیں. شمیلہ فاروقی صاحبہ, ایک تو ہیٹس آف ٹو یو, آپ نے جو بل پریزنٹ کیا کم عمری کی شادی کے خلاف قومی اسمبلی میں, بہت بہترین آپ نے کام کیا. اس پہ بھی آگے چل کے بات کریں گے کیونکہ آپ کے ہی اتحادی ایک طرح سے مولانا فضل الرحمان وہ اب آپ کے خلاف ہو گئے ہیں. لیکن مجھے یہ بتائیے, بھارت کے ساتھ جنگ ہم نے جیت لی, اس وقت جو پاکستان میں سیاسی جنگ پھر سے شروع ہو گئی ہے, اس کا انجام کیا ہے؟ نہ بھارت مذاکرات کی آفر قبول کر رہا ہے آپ کے وزیر اعظم کی, نہ پی ٹی آئی قبول کر رہی ہے. جی بہت شکریہ غریدہ. دیکھیے جی, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بھارت کے ساتھ جو جنگ تھی وہ پاکستان نے ایک ایسے طریقے سے شرمیلہ صاحبہ, آپ کے کنیکشن میں شاید کوئی مسئلہ ہے. شرمیلہ صاحب, آپ کے کنیکشن میں کوئی پرابلم ہے, آپ کو دوبارہ کنیکٹ کرتے ہیں یا پھر آپ کو فون کال پہ لے لیتے ہیں, آپ کی کم از کم آڈیو. کوثر کاظمی صاحب, اب آپ مجھے بتائیں, وزیر اعظم صاحب آفر کر رہے ہیں بار بار بھارت کو بھی پی ٹی آئی کو بھی مذاکرات کی, لیکن کل سمبڑیال کا الیکشن, اس کے بعد سیاسی جنگ مزید بڑھ گئی ہے. اب کیا ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, رب صلی علی محمد وآل محمد. دیکھیں, آپ کا جو موضوع تھا, جو ابتدائیہ تھا, وہ کمال تھا, اور آگے سے میرے بھائی نیازی صاحب اس کو فارم 47 کی طرف لے گئے اور بیس کو کوئی اور رنگ دینے کی کوشش کی. تو میں تو یہ کہوں گا بھائی, 13 ہو 18 ہو یا 24 ہو, ہر الیکشن میں رونا تو پی ٹی آئی کا بنتا ہے, چاہے وہ ہاریں چاہے وہ جیتیں. اگر جیت جائیں تو کہتے ہیں لیڈ بڑی کم تھی, لیڈ زیادہ ہو جاتی. تو یہ وہ الیکشن تھا بھائی جہاں پہ اس خاتون کے محروم والد جیتے ہوئے تھے, یہ ہماری سیٹ تھی جو ہم نے ریٹین کی. اب جو ہم نے ریٹین کر لی, اس پہ آپ داندھی کا ہم پہ الزام لگائیں یا جو مرضی کہیں. فارم 47 نہیں, وہ کہتے ہیں آپ نے 24 میں بھی جیتی تو آپ نے غلط جیتی تھی نا, دھاندلی سے جیتی تھی. اب غریدہ, مجھے یہ سمجھ نہیں آتی. ابھی وہ حماد جو اظہر ہیں, انہوں نے کل دعویٰ کیا کہ کچھ حکومتی لوگوں نے مجھ سے رابطہ کر کے بتایا کہ یوں ہم نے دھاندلی کی. بھائی نام کیوں نہیں لیتے؟ پھر ساتھ ہی عثمان جو عمر ہے وہاں پہ, عمر ڈار, وہ کل کہہ رہے تھے بھائی میرے سامنے ٹھپے لگا رہے تھے, میرے پاس ویڈیوز ہیں. اب تک رزلٹ آئے کافی دیر ہو چکی ہے. آپ کو ان کے سوشل میڈیا کے اوپر بھی کوئی ایسی فوٹیج کوئی ویڈیو نظر آئی جس میں لوگ جو ہیں وہ ٹھپے لگا رہے ہوں یا حماد اظہر نے کسی بندے کا نام لے لیا ہو؟ آپ نے بڑی زبردست بات کی کہ وزیر اعظم نے انڈیا کو اور پی ٹی آئی کو بیک وقت مذاکرات کی دعوت دی ہے. بھائی مماثلت بہت زیادہ ہے نا. یہ کہہ رہے ہیں کہ جنگ اور سیاست کو الگ رکھیں. کیسے رکھیں کہ ایک طرف انڈیا کا جو ڈیلیگیشن گیا ہوا ہے دنیا میں, خواہ وہ ڈنمارک میں یا آگے پیچھے, وہ پاکستان کو پہلگام کے حوالے سے الزام دینے سے پہلے ہمارے فیلڈ مارشل عاصم منیر کا نام لے کے الزام لگا رہے ہیں کہ بھائی یہ وہ بندہ ہے کہ پاکستانی عوام اب تک اس کے پیچھے نہیں کھڑی ہوئی, اب پاکستانی عوام اس کو پسند نہیں کرتی. این اس وقت آپ الزام لگا دیتے ہیں فیلڈ مارشل پہ. تو پھر اس پیار کو میں کیا نام دوں؟ آپ بتا دیں. اس پیار کو میں کیا نام دوں؟ ہاں, آپ نے کھل کے فیلڈ مارشل عاصم منیر پہ وہ الزام لگایا جو آپ ایک عرصے سے خاموش تھے. پوری قوم جانتی ہے کہ وہ ایک عدد فائل لے کے آپ کے پاس آئے تھے. ہاں یہ سچ ہے کہ آپ کی کیا جرت, آپ کی کیا ہمت کہ آپ ان کو ہٹاتے. ان کو ہٹایا تھا آپ کے جمہوری انکل جنرل جو تھے باجوہ, آپ نے ان سے ان کو ہٹوایا تھا. تو اب کیوں ہٹایا تھا؟ کیا وہ فرا گوگی گینگ کیوں فرار ہے پاکستان سے؟ کیوں وہ کہتی تھی اپنے سیکیورٹی انچارج کو تم ہوتے کون ہو جو چیزیں آتی ہیں بلی گالا سے یا بلی گالا سے باہر جاتی ہیں, تم ان کی تصویر نہ بناؤ. تو آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بھارت میں مودی اور پاکستان میں عمران خان یہ گٹھ جوڑ ہے. آپ روی شنکر, میں نہیں کہہ رہا, روی شنکر کہہ رہے ہیں. روی شنکر کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہمیں خطرہ ہے تو فیلڈ مارشل سے ہے,
ہمیں خطرہ ہے تو اس بندے سے ہے, وہ بندہ بڑا ڈینجرس ہے. اینڈ اسی لمحے عمران خان ٹویٹ کرتے ہیں بھائی وہ فیلڈ مارشل نے مجھے یہ کہہ دیا تھا, یہ اس کی وجہ سے ہو رہا ہے. الزامات آتے ہیں, پھر جب مودی وہاں سے آپ کو کہہ دیتا ہے بھائی کہ پاکستانی نوجوانوں نکلو, یا گولی ہے یا روٹی ہے. بڑی سخت چارج شیٹ لگائی ہے کوثر صاحب آپ نے, اور آپ ساری چیزوں کا موازنہ کریں نا غریدہ میری بہن, آپ ان چیزوں کا ایک دوسرے سے موازنہ کر کے تو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ سیاسی جنگ پاکستان میں چلے گی. حالات یہی بتا رہے ہیں کہ 4 دن پہلے آپ کی بہن باہر آ کے کسی اسٹیبلشمنٹ کی منتیں کرتی ہے کہ آپ مجھے بتائیں عمران خان کچھ لو کچھ دو, کچھ لو کچھ دو. اور پھر ایسا کیا ہو گیا کہ اچانک آپ کو یاد آ گیا نہیں, جو میں نے پہلے ٹویٹ کیا تھا نا آصم منیر کو نہ ہٹانے والا, وہ جھوٹ تھا. اب میں سچ بول رہا ہوں کہ میں نے ہٹایا تھا. بھائی سبحان اللہ کہنے سے پہلے ان کے مرید ان سے پوچھے تو صحیح, آپ پہلے سچے تھے یا اب سچے ہیں. سبحان اللہ کہنے سے پہلے مرید پوچھے. کوثر صاحب میں دوبارہ آپ کی طرف آتی ہوں, شبیلہ فاروقی صاحبہ کا بھی ذرا میں ڈسکشن میں جو پوائنٹ آف ویو لے لوں. شبیلہ صاحب اگر آپ مجھے سن رہی ہیں, آئی ہوپ کہ آپ کا کنیکشن ریسٹور ہو چکا ہے. سوال وہی ہے, جواب دے دیجیے گا پلیز. دیکھیے جی, جو سوال غریدہ آپ نے پہلے پوچھا تھا اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان نے اپنی جو جنگ ہے بھارت کے ساتھ وہ ایک ایسے طریقے سے جیتی جس میں نہ صرف پاکستانی عوام نے اس کو سراہا ہے بلکہ دنیا بھر نے اس کو سراہا ہے. جس ریسٹرینٹ کے ساتھ اور جس پریسیشن کے ساتھ ہماری پاک افواج نے یہ جنگ کو ٹیکل کیا ہے, اور یہ انپرووکڈ وار تھی, دنیا بھر میں ہماری پذیرائی ہوئی ہے. اب جہاں تک بات ہے ہمارے انٹرنل ایشوز کی, انٹرنل سیاست کی, میرا خیال ہے کہ ہمیں اس جنگ سے جو پاکستان نے بڑے مہارت کے ساتھ جیتی ہے, اس جنگ سے ہمیں ایک اپرچونٹی دیکھنی چاہیے. اگر ہم اپنی سرحدوں کو بچانے کے لیے ایک دوسرے کا ساتھ دے سکتے ہیں اور اکٹھے ہو سکتے ہیں, تو اپنی معیشت بچانے کے لیے, اپنی عوام کی پریشانی کو ختم کرنے کے لیے میرا خیال ہے we should all come and sit at a table and debate. اور ہمیں اپنے آپس کے اختلافات یا سیاسی اختلاف, کوئی ذاتی اختلافات تو ہے نہیں, ان کو ایک طرف رکھ کے پاکستان کو ایک ایسے راہ پر لے کے جانا چاہیے جہاں پر پاکستان خود کفیل ہو. یہ IMF سے ہماری جان چھوٹے, معیشت کا پہیہ چلے, ملک کے اندر بہتری آئے, اسٹیبلٹی آئے, لوگوں کو روزگار ملے, لوگوں کی پریشانی کم ہو. یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے. لیکن یہ سب تب ہوگا نا شبیلہ صاحبہ کہ جب سیاسی جنگ ختم ہو جائے. لیکن نہ بھارت مذاکرات کی آفر قبول کر رہا ہے, نہ پی ٹی آئی قبول کر رہی ہے آپ کی آفر. میں یہی کہنا چاہ رہی ہوں کہ کسی بھی طرف سے, چاہے وہ پی ٹی آئی کی طرف سے ہو, چاہے وہ حکومت کی طرف سے ہو, ہمیں لچک دکھانے کی ضرورت ہے. دیکھیے یہ جو جنگ ابھی انڈیا کے ساتھ ہوئی نا, اس نے ہمارا سارا پرسپیکٹیو چینج کر دیا. یہ 3-4 دنوں کے لیے, اور اس سے پہلے جب ہمیں یہ خطرہ تھا اور یہ خدشہ تھا کہ انڈیا ہمیں اٹیک کرے گا, آپ نے دیکھا کس طریقے سے پوری قوم اکٹھا ہوئی ہے, کس طریقے سے پوری قوم اپنی پاک افواج کے پیچھے کھڑی رہی ہے. اینڈ ٹوڈے وی آر اے نیشن آف پراؤڈ پاکستانیز. آج ہم فخر کرتے ہیں اپنی افواج کے اوپر کہ دے آر ون آف دا بیسٹ ان دا ورلڈ. حالانکہ انڈیا ہم سے 6 گنا بڑا ملک, اس کی اتنے سارے وسائل, اتنے سارے جہاز, لیکن ہم نے ہم سب کو مات دے دی. اسی طریقے سے کیا قباحت ہے کہ اگر ہم اپنے اختلافات بھلا کے, یہ جو سیاسی چپکلش میں ہم لگے ہوئے ہیں, اس کو ہم بھول کے, اپنے اختلافات بھلا کے ملک کی خاطر اکٹھے ہو جائیں. مجھے ایک بریک لینی ہے. ہمارے الگ الگ گفتگو آپ کی بڑی اچھی ہے, مجھے ایک بریک لینی ہے. گفتگو آپ کی بہت اچھی ہے, منشور ہیں شبیلہ صاحبہ, گفتگو آپ کی بہت اچھی ہے, باقی سب پارٹیسپینٹس کی بھی. لیکن ہوگا کیسے؟ Who will bell the cat? Who shall bell the cat? اس پہ سوال کریں گے, اینڈ ڈیفنس بجٹ کے حوالے سے بھی, اور کچھ پاک افغان تعلقات کے معاملے پہ اور دیگر سیاسی امور کے معاملے پہ بات کریں گے. آفٹر شارٹ کوئک بریک, اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. نائس صاحب کوئکلی ذرا جواب دے دیں. کوثر قاسمی نے بڑی اسٹرانگ چارج شیٹ لگا دی ہے, کوئکلی جواب دے دیں. وہ کہتے ہیں کہ بھارت اور پی ٹی آئی, مودی عمران خان, ون اینڈ دا سیم. دیکھیں میں نے پہلے آپ سے ایک جواب دیا تھا کہ جو سیاسی جنگ ہے وہ ہماری آپس میں جنگ ہے, وہ جاری رہے گی. اس کو بھارت سے نہ پاکستان, ہاں اس سے بھارت سے کیوں ملاتے ہیں؟ میں نے آپ کو بتا دیا, دے کے واضح کر دیا. ہاں میں بتا رہا ہوں نا. آپ عمران خان کی 3 سالہ حکومت کے دوران بالا کوٹ والا واقعہ ہوا, اور عمران خان نے کتنے گھنٹے میں جواب دیا؟ 3 گھنٹے میں فارن منسٹر شاہ محمود قریشی آیا اور جنرل باجوہ بھی آیا, اسی ٹائم ہم نے اسمارٹ کیا. ابھی لندن والا واقعہ آپ کو یاد ہے. اب میں صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں, میں کوئی غصہ نہیں کر رہا, کیا نواز شریف اور مریم نواز صاحبہ کی کوئی اس دوران سٹیٹمنٹ ہے؟
जितने दिन हुए उस दौरान आज तक चुप हैं उनकी, और कहते हैं जो वो पीछे प्लान कर रहे थे। इमरान खान के बाद आपको मैं कहता हूँ आप जाएं, क्यों मीडिया को सेस नहीं दे रहे? मैं स्पोक्स पर्सन हूँ, हाई कोर्ट के आर्डर के बावजूद मैं इमरान खान को नहीं मिल रहा, मुझे इजाज़त नहीं मिल रही। पंजाब गवर्नमेंट ही वहाँ बैठी है ना, वहाँ डिप्टी सुप्रीटेंडेंट जेल कौन है जो स्पोक्स पर्सन को इजाज़त नहीं दे रहा। अब फौज देखिए ना, फौज के बारे में, इमरान के बारे में बात करना वो बड़ी लंबी बात होगी। हम फौज के अदारे को अपनी सियासत में नहीं घसीट के लाना चाहते। मैंने आपको सिर्फ ये बता दी कि इमरान खान ने कहा कि अगर लेकिन फील्ड मार्शल के बारे में जो गुफ्तगू रिपोर्ट हो रही है, जो बयानात, जो ट्वीट्स रिपोर्ट हो रहे हैं इमरान खान के, मेरी बात वो क्या है फिर? कोई मेरी बात सुनने, कोई ऐसा बयान नहीं है। मैं खान साहब से मिलूंगा तो आपको बताऊंगा ना। अब तो जो ट्वीट्स हो रहे हैं वो झूठ है? बैठ के नहीं, मैं स्पोक्स पर्सन की बात कर रहा हूँ ना, मैंने तो कोई ट्वीट नहीं किया ना। आप नहीं, लेकिन ट्वीट तो हो रहे हैं ना उनके ऑफिशियल अकाउंट से। नहीं, किस तरह हो रहे हैं? मैंने तो नहीं देखा कोई ऐसे अकाउंट पे। सर आपने नहीं देखा, लेकिन उस पे मौजूद तो है। लेकिन मैं इनकी जवाब दे दूं बात का कि आप अभी वो फराग होगी और पता नहीं किधर से, मैं उन बातों में नहीं। मुझे ये बताएं कि नवाज शरीफ और मरियम नवाज की कोई स्टेटमेंट है? मैं मोदी से नहीं मिला रहा, आप ये बताएं कोई स्टेटमेंट है? फौज के पीछे छुपने की क्या जरूरत है? फौज के पीछे मत छुपें, आप अपना बताएं कि आपने क्या। दूसरी बात ये है, जो फाखर घुमन है 24,000 से जीता और अभी फिर उसको हराया गया है। आप मुझे ये बताएं कि क्या आप पंजाब के इलेक्शन 17 सीटों से अलहदा वज़ीर-ए-आज़म उस पर बैठे, आप कितनी सीटें जीते? आप कहते बात ही ना करें। क्या आइन का आर्टिकल 15 हमें इजाजत नहीं देता? अब आप जाके इस बात को फौज से मिक्स कर दें। कोई, मैंने तो कहा है हम फौज के साथ खड़े हैं, मुल्क के साथ खड़े हैं, मुल्क की सरहदों की हिफाजत हमने इनसे ज्यादा करते हैं। सर आपकी तरफ, जनरल साहब मैं आपकी तरफ आऊंगी। ये जो इस वक्त मुल्क में जो पॉलिटिकल माहौल मौजूद है, नून लीग पीटीआई एक दूसरे की बात सुनने को, बैठने को तैयार नहीं है। इस माहौल को सामने रखते हुए दिफा का चैलेंज आपके सामने है, मईशत को ठीक करने का चैलेंज आपके सामने है, डिफेंस बजट में अभी आपने इजाफा करना है जिसके नतीजे में आपने तरक्याती बजट पे कट लगाई। बहुत बड़े बड़े मसाइल हैं जो कैसे हल होंगे फिर जब हालात ये हैं? बिल्कुल आप सही कह रही हैं। देखिए इसका दायरा हमारी तमाम सियासी पार्टीज को खत्म करना होगा, इसका करना होगा, उसका हल निकाल आगे चलना होगा। जो हमें पीछे जैसे नईम साहब कह रहे थे कि हमारी जो जंग है, मेरे ख्याल हमें थोड़ा टेम्परेचर डाउन करना होगा। ये जंग नहीं है, ये इख्तलाफात है, ये एक मुख्तलिफ सोच है। मिसाल के तौर पे जंग तो बड़ी चीज़ होती है, हम सब आपस में भाई हैं, एक दूसरे के साथ हैं। हमारा देखिए मसले भारत से ज़्यादा तो नहीं है, भारत तो हमारी बका का मसला है। तो ये मुल्क अगर कायम दायम रहता है तो ये सियासत चलेगी। मेरा ख्याल है तमाम पार्टी, चाहे पीटीआई है, चाहे नून लीग है, चाहे पीपल्स पार्टी है, JUI, ये सब मुहिब वतन है, इनमें बड़े बड़े अच्छे लोग हैं। इन्हें पुरानी चीज़ से सबक सीख के आगे चलना होगा और मुल्क के मफाद को अपने मफाद पे तरजीह देनी होगी। और इसमें सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी जो आती है वो मौजूदा हुकूमत की आती है। बाकी इदारे उसे सपोर्ट कर सकते हैं, तो उन्हें इसमें हुकूमत इससे ज़्यादा क्या करे? हुकूमत ऑफर तो कर रही है मुज़ाकरात, हुकूमत को ऑफर भी करनी होगी और ये सबूत देना होगा कि इसमें वो सिंसियर है। अमली इक़दाम करने होंगे, मुल्क के मफाद को आगे क्या करें? अमली इक़दाम पार्लियामेंट में आके बात करें या इमरान खान को रिहा करवा दें? देखिए जो भी है ना, बातचीत स्टार्ट तो करे ना, और फिर रास्ते निकल आते हैं। वो कहते हैं अगर आपकी नीयत ठीक है तो अल्लाह भी मदद करता है, और where there is a will there is a way, where there is a will there is always a way, and decent and practical. And defense budget sir at the cost of development budget. देखिए हमारा जो डिफेंस बजट है वो इंडिया के मुकाबले में तो बहुत कम है, पीनट से भी कम, और हमारा पूरा कौमी बजट जो है उनके डिफेंस बजट से कम है जी। और अगर आप देखें हमारा और जितना बजट हमें मिलता है डिफेंस में, उसके हमारे जो वेलफेयर इदारों में जो है वो जो इस्तेमाल करते हैं वो 70-80% तो वापस कर देते हैं टैक्सेस की शेप में, और वो जो अपना उसमें जमा कराते हैं FBR के थ्रू, तो वो वापस आ जाता है। तो एक्चुअली जो खर्च बड़ा ही कम उसमें होता है, और फौज की इस बात का एहसास है कि वो उतना ही बजट इस्तेमाल या रखेंगे कि जितना कि ज़रूरी है इंडिया के खिलाफ एक क्रेडिबल जो कन्वेंशनल अनकन्वेंशनल डेटर्स को रखने के लिए। तो वो अगर आपने जैसे जंग जीती, सब देखें उसको प्राउडली कह रहे हैं, आपका स्टेचर पूरी दुनिया में बुलंद हुआ, तो किसने कराया? ये फौज ने कराया। इसी तरह जो रिसोर्सेज आपको चाहिए जी, और जिस तरह से देखिए हमारी वॉर चल रही है फितना उल खवारिज के खिलाफ, फितना उल हिंदुस्तान के खिलाफ, उसमें भी फौज आपको कामयाबियां देती रही है, लेकिन उसके बाद फिर हम वो कामयाबियों को ना कैपिटलाइज नहीं कर सकते। तो ये हमें जो फौज ने एक लाइफ लॉन्ग जो वंस इन अ वाइल्ड अपॉर्चुनिटी दी है पूरी हमारी तारीख में, इतनी बड़ी कामयाबी इंडिया के ऊपर, इसको जाया नहीं जाना चाहिए। अलाउ मी टू गो टू शमीला फारूकी साहिबा। आप लोग सब, शमीला साहिबा, यहाँ पे इस टेबल पे एक यूनानिमिटी है कि जी मुज़ाकरात होने चाहिए, मुल्क में मामलात हल होने चाहिए, लेकिन ये होगा कैसे जब सारी अपोजिशन सड़कों पे आने को तैयार है?
PTI सड़कों पे आने को तैयार है। JJIFA मौलाना फजल रहमान बड़े करीब हैं जरदारी साहब के, फिर नाराज़ हो गए हैं जरदारी साहब से कम उम्री की शादी के बिल के हवाले से और कह रहे हैं कि जी इस बिल के खिलाफ JJIFA सड़कों पे आ जाएगी। तो किस किस को कैसे मनाएंगे आप लोग? देखिए फरीदा, जहाँ तक PTI का ताल्लुक है तो एक एफर्ट तो की गई थी हुकूमत की जानिब से, जब एक स्पीकर अयाज सादिक साहब की सरबराही में एक मुज़ाकराती कमेटी बनाई गई थी। उसकी 2-3 नशिस्तें हुई, लेकिन उसमें भी PTI की नीयत जो थी वो ख़राब ही निकली। उन्होंने उसका इवेंचुअली बाइकआउट कर दिया। शायद कोई ब्रेक थ्रू हो जाता अगर इनकी नीयत साफ होती। अब नीयतों का फुकदान है। अगर तो आप वाकई अवाम की खिदमत करना चाहते हैं और वाकई मामलात का हल चाहते हैं तो फिर तो आप बैठेंगे ना ऑन द टेबल, क्योंकि रियासत के साथ जंग तो नहीं लड़ सकते आप। रियासत के पास बड़े इख्तियारात होते हैं और इस वक्त आपने देख लिया कि पिछले 2 साल से ये क्या कर रहे हैं। आई मीन दे आर हिटिंग द वॉल, कुछ हो नहीं रहा। मतलब अगर ये बात भी करते हैं तो ये अपनी सियासत के लिए करते हैं, अपने इक़्तिदार के लिए करते हैं। अनफॉर्चुनेटली PTI की सियासत हमेशा से जारहाना रही है, हमेशा से इस किस्म की सियासत रही है जहाँ पर बड़ा मुश्किल रहा है इनको मना के टेबल पे डायलॉग के जरिए मामला तय करने के लिए। जहाँ तक मौलाना साहब का ताल्लुक है तो देखिए मौलाना साहब से छोटी मोटी रंजिशें चलती रहती हैं, लेकिन इवेंचुअली वो एक काबिल एहतराम शख्सियत हैं, समझते हैं मामलात को, समझते हैं तरीक़ेकार को। और वो लेकिन कम उम्री की शादी के बिल और इस कानून के खिलाफ तो बड़े बिफर गए हैं मौलाना। वही करनी चाहिए। देखिए अब जिस इशू के ऊपर उनकी नाराजगी है वो देखिए मैं उनका एहतराम करती हूँ, लेकिन कम उम्री की शादी एक सोशल इनजस्टिस है जो पाकिस्तान के अलावा कई मुस्लिम ममालिक के अंदर हमें नजर आया, लेकिन उन मुस्लिम ममालिक ने उसको एड्रेस किया। आपको बताती मैं चलूँ गरीदा कि 2022 में सऊदी अरेबिया ने, जो शायद हमसे बड़ा इस्लामी मुल्क है, वहाँ तो चोरी पे हाथ भी काट देते हैं, वहाँ पर 2022 के अंदर लेजिस्लेशन करके बच्चियों की शादी की उम्र 18 साल तायीन की गई। इसी तरीके से इंडोनेशिया हुआ, जॉर्डन हुआ, मोरक्को हुआ, ये इस्लामी ममालिक हैं जहाँ पर बच्चियों की उम्र जो शादी की है वो 18 साल रखी गई है। अगर आप एक 12-13 साल की बच्ची की शादी कर देते हैं, आप उससे उसका बचपन छीन लेते हैं। एक बच्ची जिसके हाथ में आपको किताब देनी है, उस किताब के बजाय आप मैरिज का कॉन्ट्रैक्ट पकड़ा देते हैं, वो किस तरीके से गुजर बसर करेगी? आप उसकी तालीम उससे छीन रहे हैं, आप उसकी सेहत उससे छीन रहे हैं, आप उसका बचपन उससे छीन रहे हैं। मैं समझती हूँ कि इस सोशल इनजस्टिस को हटाने के लिए जो कि इस कानून के खिलाफ हैं, अदा करना चाहिए। उनको मना लेंगे आप? देखिए मुझे नहीं पता कि वो कैसे मानेंगे और कौन उनको मनाएगा, लेकिन मैं बिल्कुल ही दरख्वास्त करना चाहूंगी आप ही के चैनल के तवज्जुद से और आप ही के प्रोग्राम के तवज्जुद से कि ये एक सोशल इनजस्टिस है जो कम उम्र बच्चियों की शादी की जा रही है। 12, 13, 14 साल में उनका बचपन छीना जा रहा है। मैं समझती हूँ मौलाना साहब का वो इन्फ्लुएंस है और वो एक मुस्बत किरदार अदा कर सकते हैं इस सोशल ये बड़ा जबरदस्त बिल आप लेके आई हैं। हम शादी के खिलाफ नहीं, बड़ा जबरदस्त ये कानून बना है। इस पे तसल्ली से एक सेपरेट प्रोग्राम भी करेंगे। हम ये नहीं कहते कि बच्चियों की शादी आप ना करें, लेकिन आपका आइन भी आर्टिकल 25 इस पे तफसीली प्रोग्राम एक लाजमन करेंगे। अलाउ मी टू गो टू कौसर कासमी साहब। कौसर, कमिंग बैक टू द पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट, सवाल उठा दिया न्याय साहब ने कि जी बताएं नवाज शरीफ और मरियम नवाज ने कब मोदी के खिलाफ या भारत के खिलाफ इस जंग में बयान दिया, ये जरा बता दें आप। अच्छा गरीदा, न्याजी साहब कह रहे थे ना कि वो 3 घंटों में जवाब इतनी जल्दी, तो मैं समझा शायद ये कहने लगे कि इतने जल्दी हमने अभिनंदन को वापस भेज दिया था। मेरे जहन में फौरन ये आया, मैंने कहा पता नहीं कौन सा जल्दी। वो इमरान खान साहब जो मुखातिब होके कहते थे कि और क्या चाहते हो, मैं हमला कर दूं हिंदुस्तान पे, तो वो अल्फाज हमने सुने थे। फिर इमरान खान के हवाले से जो इस वक्त नफरत का एक बीज भारत एक बोई जा रहा है मसलसल, चाहे उनका मीडिया हो, उनके एनालिस्ट हो, मुबस्सरीन हो, एंकर्स हो, सहाफी हो, मसलसल पाकिस्तान के खिलाफ बोल रहे हैं और पुकार किसको रहे हैं? इमरान खान की जमात को कि भाई आप बाहर से हमला मुझे एक ब्रेक लेने का कहा जा रहा है, अगर आप अलाउ करें वापस आपकी तरफ ही आऊंगी। जब ब्रेक से वापस आऊंगी आपकी तरफ आऊंगी और आप जवाब कंप्लीट कीजिएगा। एक ब्रेक का मुझे कहा जा रहा है। लेट्स टेक दिस शॉर्ट क्विक ब्रेक एंड देन कम बैक जी। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक जी। कौसर कासमी साहब आपका जवाब रह गया था, जरा क्विकली प्लीज। देखिए गरीदा, मैं यही बात कर रहा हूं कि वहां पे अगर मैराथन ट्रांसमिशन चली है तो वो मरियम नवाज के एक बयान को लेकर कि नवाज शरीफ की बेटी ने
भारत को धमकी देगी कि अगर हम पे जारियत की तो हमारे पास ये चीजें हैं। तो इमरान खान के हवाले से भारतीय मीडिया क्या कहता रहा, यूथ को मुखातिब करके फिर फील्ड मार्शल के हवाले से जो मैंने आपको हवाला दिया और न्याजी साहब ने उसको रद्द करने की कोशिश की, तो ये वक्त का जो तयन है ना जमातों का, उसकी तरफ तवज्जो दें। नवाज शरीफ ने अगर जो काम किया, ये मुल्क नाकाबिले तस्खीर बना, आज हम चैन की नींद सोते हैं, तो वो क्रेडिट उस शख्स को जाता है। उसका भाई मसलसल जवाब दे रहा था भारत को, और पूरी ताईद और मुशावरत थी मियां नवाज शरीफ की तरफ से। पीएम हाउस के अंदर वो 2 दिन तक कयाम पजीर रहे। लेकिन आपकी जमात क्या करती रही? ये नूरा कुश्ती है। आप इस किस्म का बयान सुनना चाहते थे नवाज शरीफ की तरफ से कि भाई ये दोनों की मकबूलियत खोने का जो है वो रीजन है, और भारत और पाकिस्तान जो है ये जंग नहीं है, और फिर वो जनाब साथ ये कह देना कि गोला बारूद हमारे पास नहीं है, वो तो हमने यूक्रेन को दे दिए, ये उमर अयूब कह रहे थे। तो एक जमात का क्या तर्ज अमल रहा है जंग के दौरान, और दूसरी क्या करती रही है, ये पूरी कौम ने देखा है, और उसका नतीजा कल समरियाल में निकला है। PP52 के अंदर दुनिया ने देखा, सब ने देखा। आप जो मर्जी तनकीद करते रहे, लोगों ने खिदमत को वोट दी, लोगों ने दिफा को वोट दी, लोगों ने क्या क्या चीजें। ठीक है, आपका जवाब आ गया। कौसर काज़मी साहब, वक्त चूंकि मेरे पास बहुत मिनिमल रह गया है, आपका लास्ट कमेंट मुझे चाहिए होगा, कंक्लूडिंग कमेंट आपकी तरफ से। जना साहब, इस सारी सूरत हाल में अब सॉल्यूशन क्या है, नंबर 1? दूसरा, आपको लगता है कि क्या भारत किसी तरह से मजबूर हो सकेगा मुज़ाकरात पे आने के लिए? देखिए, इसमें जो जैसे बातचीत चल रही है ना, जैसे नवाज शरीफ साहब का नाम लिया जा रहा है न्यूक्लियर उसके हवाले से, तो अगर हमने एक न्यूक्लियर कैपेबिलिटी हासिल की है तो इसमें जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का क्रेडिट जाता है, इसमें गुलाम इसाक़ साहब का जाता है, डॉक्टर कदीर का जाता है, जनरल ज़ियाउल हक का आता है, नवाज शरीफ साहब का आता है। स्टार्ट तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने किया, लेकिन जिनकी लीडरशिप के अंडर हुआ वो सिर्फ नवाज शरीफ साहब से। इसमें पाकिस्तान आर्म फोर्सेस का जाता है, और इन सबसे ज़्यादा पाकिस्तान अवाम का आता है कि उन्होंने तमाम पाकिस्तान पे पाबंदियाँ लगी तो वो खड़े रहे। तो हमारे सियासी अकाबिन को ये एहसास करना होगा कि वो जो 25 करोड़ अवाम के जो लीडर हैं वो बड़ी मुहिब वतन है, और ये ज़रा नम होती मिट्टी बड़ी ज़रख़ेज़, ये बहुत ज़रख़ेज़ मिट्टी है। हमें इस चीज़ पे जी उसके हमें कदर करनी चाहिए, हमें जी उसके हमें कदर करनी चाहिए, और ऐसी पॉलिसीज़ बनानी चाहिए जो पीपल फ्रेंडली हो, उनको कॉन्फिडेंस में लेके चले कोई। और जो जहाँ तक भारत का तल्लक है, अगर हमने अपने कार्ड सही प्ले किए, हमने अमेरिका के साथ सही कोलैबोरेशन की, उनको अपने साथ मिला के रखा, जो उन्होंने कमिटमेंट की है, और भारत का जो चेहरा नज़र आ रहा है, जिस तरीके से उनके बयान दे रहे हैं मोदी साहब खुद, और उनके जो है ये इंडियन आर्मी चीफ, वो देखिए वो रामचंद्र गुरु उसके पहुंच गए, वहाँ जाके वो गोमी साहब के, और वहाँ जाके उनको वो कहने लगे जी, और वर्दी में चले गए, और वो सेकुलर मुल्क बना हुआ है, क्या कहता है ये सबसे बड़ा हमारी सेकुलर जमहूरियत है, और वर्दी में वहाँ पहुँच गए बाबा गुरु जो है उनके उसके पास, और वहाँ बैठ के वो क्या कह रहे हैं कि पाकिस्तानी कश्मीर हमारे हवाले करो, और वो अब मेरे लिए वो एज ए गिफ्ट लेकर आए। तो ये भारत का चेहरा है जो जिस साथ मोदी बातें कर रहा है, ये हमें जाके अमेरिका को इफ वी प्ले द कार्ड्स राइट तो भारत मजबूर हो जाएगा मुज़ाकरात की मेज पे आने के लिए। चीफ ऑफ डिफेंस साहब का बयान भी आया है, उसने कहा कि जो मिलिट्री माइंड होता है बड़ा रैशनल होता है, उसे पता है वॉर की क्या कीमत है, तो वो वॉर नहीं कर सकते। पाकिस्तान एक बहुत बड़ी ताकत है, तो कार्ड हम सही प्ले करें तो इंशाल्लाह बातचीत होगी। शमीरा साहब, आपका कंक्लूडिंग स्टेटमेंट प्लीज। देखिए जी, इस वक्त बिलावल भुट्टो जरदारी साहब एक डेलीगेशन लेके हुकूमत की जानिब से न्यूयॉर्क में पहुंचे हैं। वहाँ पर उन्होंने यूनाइटेड नेशंस के भी लोगों से मिलना है, OIC के भी मेंबरान से मिलना है। हम अपना पाकिस्तान के हवाले से मौक़िफ़ रखेंगे, और पाकिस्तान हैज़ एविडेंस अगेंस्ट इंडिया। इंडिया जो हमारे साथ करता रहा है दहशतगर्दी हमारे मुल्क के अंदर, हमारे पास उसका एविडेंस है। इंडिया तो आज तक पहलगाम ट्रेजेडी का जो एविडेंस है पाकिस्तान के खिलाफ नहीं पेश कर पाया है, और आपने देखा है कि दुनिया भर में उनकी जग हसाई हो रही है। तो इंशाल्लाह ताला हम अपना मुकदमा सफारती तौर पे भी लड़ेंगे, और जो हमारी इंटरनल इश्यूज हैं सियासत के हवाले से मुख्तलिफ जमातों के साथ, वो भी इंशाल्लाह एक दिन हल हो जाएंगे। मैं समझती हूँ पाकिस्तान का एक रोशन मुस्तकबिल है, और इंशाल्लाह ताला हम देखेंगे कि पाकिस्तान में सियासी और माशी इस्तेहकाम हो। नहीं साहब, आपका कंक्लूडिंग स्टेटमेंट। देखिए, मैं तो ये कहूँगा कि रियासत पाकिस्तान सबसे पहले, जबरदस्त, ठीक है ना, और उसके अदारे इसी पे प्रोग्राम क्लोज कर देना चाहिए, के अदारे हैं। और एक लास्ट बात कि इमरान खान के बारे में बहुत कुछ कहा जाता है। इमरान खान का ना कोई कारोबार इंडिया में है, ना कोई लंदन में है, ना कोई बाहर है, वो पाकिस्तान में बैठा है, ठीक है। तो आपको क्यों बुरी लग गई? मैं वैसे कह रहा हूँ कि इमरान खान का कहीं कोई बिजनेस नहीं है, वो 180 आपको क्यों बुरा लग गया? मैं तो नाम ही नहीं लिया, मैं तो, और वो इधर ही ये सेंटिमेंट है जो वो
اتفاق ایک نہیں ہونے محب دے گا. وطن مراد ہے کہ آدمی اس کو آپ اتنے جھوٹے مقدمات میں رکھ کے بیٹھے ہیں. Sorry, I have to interject and close the program here. Thank you very much. نیاز العنایت صاحب, جنرل ریٹائرڈ طارق رشید صاحب, شمیلہ فاروقی صاحبہ اور سید کوثر کاظمی صاحب. That's a wrap. یہ تھا آج کا پروگرام. آج انشاءاللہ 8 o'clock on GTV. اللہ حافظ.